الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत के साथ होंगे और अपने अपने घरों में खुशबाश होंगे इंशाल्लाह। आज ही हम लोग सुबह सुबह निकल रहे हैं बिल्कुल अबू धाबी के लिए। तो जाने से पहले मेरी कोशिश होती है कि घर बिल्कुल समेट के जाऊं, क्योंकि घर जब सिमटा हुआ होता है ना, तो जब आप घर वापस आते हो ना, तो आप बिल्कुल फ्रेश हो जाते हो घर को देख के कि घर साफ़ सुथरा है ना। लेकिन अगर घर बिखरा हुआ आप छोड़ के जाते हैं ना, तो आपका काम भी डबल हो जाता है और घर आके आपको बिल्कुल घर को इस तरह देखना अच्छा नहीं लगता ना। खैर जी, सुबह सुबह कुछ खाने पीने को बिल्कुल दिन नहीं था, तो मैंने सोचा कि मैं पी लेती हूँ जी एक गिलास दूध। और बच्चे को कुछ नहीं खाना पीना था, तो फिर मैंने उनके लिए ना सिर्फ ये ब्रेड पे न्यूटेला लगा के ना गाड़ी में रख लिया था कि अगर उनको खाना होगा तो वो गाड़ी में ही खा लेंगे ना। बट खैर उन्होंने नहीं खाया था, बस उन्होंने अपने फीडर पे दूध लिया था और वो सो गए थे ना। और जी मैं आप लोगों को बता दूं कि जी यहाँ पे बच्चों की शुरू हो गई है विंटर वेकेशन। आयज़ा की भी हो गई है, माविया की भी हो गई हैं, तो अब से वो अल्हम्दुलिल्लाह घर पे हुआ करेंगे। मुझे तो सोच के इतनी खुशी होती है कि वो स्कूल नहीं जाएंगे और मैं आराम से सोऊंगी सुबह को ना। इस वक्त बज रहे हैं जी सुबह के 6। हम लोग कभी बहुत कम होता है इस टाइम घर से बाहर निकलें, क्योंकि अभी फजर के अज़ान हुए सिर्फ आधा घंटा हुआ है। और मेरी फॉरएवर पार्टनर हमेशा मेरे साथ जाती है, जा ही नहीं रही थी। इसके बाबा और आयशा माविया पहले चले गए, कहते हैं कि नहीं मामा को साथ लेके ही जाना है। ये देखें जी, आ रहा है मेरा पार्टनर, मेरा लिटिल पार्टनर छुबो छुबो। करें जी अबू धाबी के लिए इंशाल्लाह इंशाल्लाह। बहुत दिनों के बाद जा रही हूँ, एक दो काम भी है, लेकिन वैसे मैं जा रही हूँ अपनी फ्रेंड के घर इंशाल्लाह। मेरी जो इंडियन फ्रेंड है ना, उनकी मदर आई हुई है, तो इंशाल्लाह उनसे मुलाकात होगी मेरी। सलाम है, मैं कहती हूँ इन वर्किंग लेडी को जो हर रोज़ ही जाती होंगी सुबह 6 बजे, क्योंकि इनकी कोई ऑफिस की बस इनको लेने आई है। तो भाई सलाम है, हमसे तो एक ही दिन नहीं उठा जाता। अच्छा यहाँ पे दुबई एयरपोर्ट पास ही है ना, तो अच्छा देखिए उसके वो नीचे वाले उसने वो व्हील्स भी अपने खोल लिए है ना, जल्दी देख रहे हैं। अब वो लैंडिंग कर रहा है, पता है, आहिस्ता आहिस्ता। ये देखेंगे दुबई एयरपोर्ट है ना यहाँ पे, तो ये देखिए एरोप्लेन की लैंडिंग हो रही है। लिटरली वो नीचे जा रही है, देख रहे हैं ना आप उसको। जब भी ड्राइविंग कर रहे होता है मैं हमेशा इनको कहती हूँ आप देखिए, आप एरोप्लेन को देखिए मेरा। हाँ जी बेटे। यहाँ पे क्या हुआ कि जी मुझे सुबह सुबह दूध पीने की ज़्यादा बिल्कुल भी आदत नहीं है। उठ के हमेशा ही नाश्ता करती हूँ, दूध आया हुआ होता है बच्चों वगैरह के लिए। और मैंने आज पता नहीं क्या सोच के सुबह सुबह उठ के दूध पी लिया ना। उफ, मैं आपको बता नहीं सकती, मेरी इतनी तबीयत ख़राब हुई सारे रास्ते में। मुझे फील हो रहा था मुझे अभी वॉमिटिंग हो जाएगी ना, क्योंकि मुझे आदत नहीं है सुबह सुबह उठ के दूध पीने की। और पता नहीं मैंने कौन से शशके मार के ये काम किया, मेरा बिल्कुल भी सफ़र अच्छा नहीं गुजरा। वरना अल्हम्दुलिल्लाह मैं सफ़र में हमेशा फ्रेश ही होती हूँ ना। तो जी खैर, जिन चीज़ों की आदत ना हो तो खामखा के वो चीज़ें ट्राई नहीं करनी चाहिए, ख़ासतौर पर जब आप लॉन्ग ड्राइव पे जा रहे हो ना। चलिए जी साथ साथ देख लेते हैं कमेंट पिकर ने किसका कमेंट पिक किया है। ओके जी, कमेंट पिकर ने पिक किया है जी अब्दुल्ला घुमन का। और जी मुझे अच्छे से याद है कि इन्होंने लास्ट टाइम भी मुझे कहा था कि उन्होंने यही कमेंट किया हुआ है कि हु इज़ द कमेंट पिकर, और ये मेरा कमेंट क्यों नहीं पिक करता ना। और आप यकीन नहीं करेंगे कि इस बार जब मैंने अपनी वीडियो का लिंक डाला था ना कमेंट पिकर में, तो मैंने सोचा था कि अल्लाह प्लीज़ इनका आ जाए ताकि मैं ना ये शो करवा सकूँ ना। तो जी खैर अल्हम्दुलिल्लाह आपका कमेंट पिकर ने पिक कर लिया है, तो जी नेक्स्ट टाइम दोबारा ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपने शिकायत की ना। चलिए जी खैर आते हैं वीडियो की तरफ। इस जगह से मेरी इतनी यादें हैं, क्योंकि मेरा ये अबू धाबी है। मैं 6 साल अबू धाबी में रही थी और इसी एरिया में रही थी जिस एरिया में मैं अब आई हुई हूँ। मेरी फ्रेंड यहाँ पे इस एरिया में रहती है। मतलब इतनी यादें हैं ना कि मैं बार बार कहती, याद है यहाँ पे मागिया चलता था जब छोटा होता था, याद है यहाँ पे से हम लोग गुजरते थे जब हम वो खाने जाते थे। तो हम लोग सारे रास्ते उसी बारे में बातें कर रहे थे। और जो मैंने आपको मेन रोड दिखाया था ना, इस मेन रोड पे से ही हम लोग गुजरते थे और सारी हमारी यादें हैं इस मेन रोड पे से लॉन्ग ड्राइव पे जाने पे। तो जी खैर बड़ा प्यारा लगता है, बहुत अच्छा लगता है मैं जब भी अबू धाबी आती हूँ, क्योंकि हमारे पास करने के लिए इतनी बातें होती हैं ना, स्पेशली बच्चों को लेके। या हम लोग जब मैं इनको कहती हूँ कि पता है हम लोग यहाँ पे पहली दफ़ा आए थे, तो बस इस तरह के करते करते हम लोगों का सफ़र गुजर गया। और मैं यहाँ पे आ गई थी जब अपने फ्रेंड के घर। मैंने इनको रात ही बता दिया था कि मुझे ये वाला नाश्ता करना है ना। ये इन लोगों का इंडियन नाश्ता है, कुछ ये इनको फड्डा कहते हैं।
تو اس کا جو آٹا ہوتا ہے نا وہ رات کو گون کے رکھنا ہوتا ہے، پھر وہ تھوڑا سا رائز ہوتا ہے تو اس کے بعد یہ بنتے ہیں، مجھے بہت پسند ہے۔ اس کے ساتھ ناریل کی چٹنی سرو ہوتی ہے، اور وہ ناریل کی چٹنی مجھے بہت پسند ہے نا۔ جب میں ان کے پاس رہتی تھی نا تو میں نے ان سے ایک دفعہ ریسیپی پوچھ کے یہ بنائے بھی تھے، لیکن میرے اتنے پرفیکٹ نہیں بنے تھے تو میں نے دوبارہ بنائے بھی نہیں۔ میں نے کہا بھائی جس کا کام اس کو ساجے، یہ ان کی ریسیپی ہے تو انہی سے اچھی بنتی ہے نا۔ اب آپ دیکھیں اتنے سافٹ تھے نا، یہ دیکھیں آپ نے چیک کیا، بس میں نے چٹنی میں اسے ڈپ کیا ہے، اور یہ سپر یمی قسم کی اتنی کریمی سی چٹنی ہوتی ہے نا، فریش کوکونٹ کی بنی ہوئی ہوتی ہے نا، مزیدار مزیدار۔ اور جو صبح ناشتے سے لے کے دوپہر کے کھانے تک کے ٹائم کیسے گزر گیا ہمیں بالکل پتہ نہیں چلا۔ ہم بس باتیں کر رہے تھے، اتنی ساری باتیں ہوتی ہیں ہمارے پاس جب بھی ہم دونوں ملتے ہیں کرنے کے لیے۔ اور اب تو ان کی مدر آئی ہوئی تھی، آنٹی بھی آئی ہوئی تھی، تو آنٹی کے ساتھ بھی باتیں شاتیں چلتی رہیں۔ تو جی خیر، بس بھی دوپہر کا کھانا شانا کھا کے ہم لوگوں نے آرام سے بیٹھ کے چائے پی، بس تھوڑی گپ شپ اور کی، اور واپسی کا ٹائم ہو گیا۔ یہ چلے گئے تھے اپنا کام شام کرنے کے لیے، اپنا کام شام کر کے یہ آئے واپس، اور پھر انہوں نے مجھے اور بچوں کو پک کر لیا۔ یہاں پہ جی مغرب سے تھوڑا سا پہلے کا ٹائم تھا اور ہم واپس آ رہے تھے، بہت اچھا لگا ان کے گھر جا کے نا۔ الحمدللہ جی ہم لوگ رکے ہیں ایک جگہ پہ رستے میں، یہ دیکھیں اتنی پیاری سی مسجد ہے اس ٹری کے پیچھے، تو ہم نے مغرب کی نماز پڑھی ہے، تو ہم لوگ سوچ رہے ہیں کہ عشاء بھی پڑھ کے ہی جاتے ہیں، کیونکہ تھوڑی دیر میں ہو ہی جائے گی عشاء، یا تو دیکھتے ہیں کہ چائے وغیرہ پی لیں یا ایسے ہی واک کر لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے، تو جی عشاء پڑھ کے جائیں گے انشاءاللہ۔ تو آج کے ایک دن میں مطلب ابھی 24 گھنٹے نہیں ہوئے، 12 گھنٹے نہیں ہوئے، صبح 6 بجے چلے تھے، ہماری 5 گھنٹے کی ڈرائیو ہو گئی ہے آنے جانے کی۔ تو ایک دن میں 5 گھنٹے کی ڈرائیو اچھی خاصی ہے بچوں کے ساتھ، بٹ خیر مزہ آیا الحمدللہ، موسم اچھا تھا۔ بس عشاء کا ویٹ کر رہے ہیں، جیسے ہی عشاء کی نماز ہوگی، اذان ہوگی، نماز پڑھیں گے اور پھر باقی کا سفر کریں گے انشاءاللہ، کیونکہ ابھی بھی یہاں سے نا 1.5 گھنٹے کا سفر ہے۔ الحمدللہ جی عشاء کی نماز پڑھ لی ہے الحمدللہ، بس آگے سفر شروع کرتے، 1.5 گھنٹے کا جیسے میں نے بتایا کہ سفر ہے یہ، ہوپ سو الحمدللہ خیر خیریت سلامیہ گھر پہنچائے انشاءاللہ۔ 1 hour later۔ خیریت سے گھر پہنچ گئے تھے، تو گھر آتے ہی میں نے بچوں کو فریش کروایا، تو میں نے کہا کہ چلو بچوں کو تھوڑا بہت کھانا کھلا دیتی ہوں، یہ ہمیشہ ہی ساتھ میں کھانا ضرور بھجواتی ہیں، جبکہ میں نے بتایا بھی تھا، میں نے کہا نہیں ہم نے کھانا کھا لیا ہے ضرورت نہیں ہے، پر انہوں نے کہا کہ نہیں گھر جا کے ضرورت ہے کچھ بنایا ہوا نہیں ہوگا تو آپ بریانی ساتھ لے کے جاؤ نا۔ تو خیر جی انہوں نے ساتھ میں مجھے بریانی دی تھی، تو میں نے گھر آ کے بچوں کو فریش وغیرہ کروایا، اس کے بعد میں نے تھوڑا سا رائتا بنا لیا یہ زیرے والا، اور بریانی گرم کر کے بچوں کو کھانا وغیرہ کھلا دوں گی نا۔ ساتھ ہی ماشاءاللہ وہ عمرے سے ہو کے آئی ہیں، ابھی کچھ دنوں پہلے تو انہوں نے کھجوریں اور آب زمزم بھی دیا تھا، جو کہ بہت ہی قیمتی چیز ہے، اور اس چیز کے لیے تھینک یو سو مچ۔ جب بھی میں ابوظہبی جاتی ہوں ان کے گھر جاتی ہوں بالکل فریش ہو جاتی ہوں، بہت اچھا لگتا ہے نا، بالکل اپنا سا گھر لگتا ہے۔ بس میں اسے ایک دن پہلے فون کر دیتی ہوں، میں کہتی ہوں کہ میں کل آؤں گی کیونکہ ہم لوگ ابوظہبی آ رہے ہیں اور میں یہ کھاؤں گی، تو وہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں بنا کے رکھوں گی نا۔ اچھا جی ساتھ ہی یہاں پہ میں تھوڑے سے رینڈم سے کلپ ایڈ کر رہی ہوں، جو کہ عاصم کی ٹیم کے ساتھ میں گیٹ ٹوگیدر تھی، تو جی خیر یہ لوگ گئے ہوئے تھے سی ورڈ ابوظہبی میں، تو یہ مجھے رینڈملی جو سے کلپ سینڈ کر رہے تھے، میں نے سوچا وہ بھی میں آپ لوگوں کو دکھا دوں، کیونکہ سی ورڈ میں تو نہیں گئی بٹ خیر وہ بہت پیارا تھا، تو ان کی ٹیم کی گیٹ ٹوگیدر تھی، اور جی وہاں پہ خیر ان کو یہ تھوڑا ٹیم ورک کے لیے ایک ایوارڈ بھی ملا تھا۔ تو جی خیر یہ ہے جی وہ کلپ جو انہوں نے مجھے سینڈ کیا تھا، ان کو بہت مزہ آیا، یہ کہتے کہ بہت پیاری جگہ تھی، تو بچوں اور فیملی کے ساتھ جانے والی تھی، ہوپ سو ہم لوگ بھی کبھی جائیں گے، کسی دن جائیں گے، کیونکہ سنا کافی ہے کہ یہ اچھی جگہ ہے، بٹ لٹرلی اس کی ٹکٹ بہت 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 ایکسپینسو ہے فی الحال کے لیے، کیونکہ یہ میرا خیال ہے اس کو سال ہی ہوا ہے اس کو اوپن ہوئے ہوئے، تو میں بھی خیر 2-3 سال کے بعد اس کی ٹکٹ کم ہو جائے گی تو ہم لوگ وزٹ ضرور کریں گے نا۔ اور سب سے پیاری چیز تو مجھے یہ لگی کتنے کلرفل ہیں، مطلب اس کو دیکھ کے کتنا اچھا لگ رہا ہے، اور پینگوئن تو میں نے پہلی دفعہ دیکھے ہیں کہ یہاں پہ کسی اس طرح پینگوئن رکھے ہوئے ہیں، اس طرح 1-2 ڈولفن شو تھا، سیل شو تھا، تو خیر جی اچھی جگہ تھی نا۔ چلیں جی یہیں پہ کرتی ہوں جی اپنا ولاگ ختم، ہوپ سو آپ کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہوگا، اچھا لگا ہے تو لائک ضرور کیجیے گا، کوئی پیارا سا کمنٹ ضرور کر دیجیے گا، اور جی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، بہت ڈرائی کف ہو رہی ہے تو کافی مشکل ہوتی ہے وائس اوور کرنے میں نا۔ ابھی کے لیے اللہ حافظ۔